लोगों के लिए, आवाम के लिए एक आर्टिस्ट चला गया, लेकिन मेरे लिए, मेरा बाप, मेरा दोस्त, मेरा सब कुछ चला गया। मेरी खुशकिस्मती है कि मैं आपके साथ ज़्यादा वक्त गुजार सका हूँ। जब मैं 7-8 साल का था तब से अपने वाले सबके साथ था मैं, और बाकी सब भाई छोटे थे। जाहिर है कि ये कोई 8 साल का था कोई, तब यानी कि मेरे बाद ये सभी मुझसे बहुत छोटे हैं। तो मेरी 42 साल एज है, सबसे ज़्यादा मुझे मौका मिला अपने वाले साहब के साथ रहने का। जो लास्ट महीना था जब वो बीमार थे, तो बहुत सी यादें, बहुत सी बातें उनसे जुड़ी हैं। वो सारी जिंदगी मुझे कहते हॉस्पिटल जाने से 4 दिन पहले 21 फरवरी को कि अमानत मुझे बेटा दवाई देना। मैंने कहा अच्छा। वो उठा, मैं उनके पास ही मेरा मैट्रेस होता था, तो ये उनका बेड था, साथ ही मेरा मैट्रेस था। मैं अपने कमरे में शिफ्ट नहीं होता था कि अब वो बुलाएंगे शायद आवाज़ हमें ना आए, तो मैं उनके पास ही लेटा होता था। अमानत दवाई देना, ठीक है अब ये ले। फिर मैं लेट गया, फिर मुझे अमानत मुझे बेटा शहद और गर्म पानी दे दो। अच्छा वो ठीक है ये ले लें। सुबह के 4 बजे उन्होंने मुझे कहा अमानत यार मैंने अपने सीने ना लगा ले, यार मैंने अपने सीने ना लगा ले, मेरे को लेट जा। ऐसे इंसान, ऐसे लोग नहीं आएंगे, क्योंकि मैंने बहुत नजदीक से देखा है, बहुत करीब से। जब मैं छोटा था ओपन एयर जब वाले साहब काम करते थे, तो मैं देखता था कि वाले साहब को सीढ़ियों से नीचे आने के लिए, गाड़ी तक आने के लिए 1.5 से 2 घंटे लगते थे। तो मैं देखता हूँ कि हो क्या रहा है। उस दौर में किसी को 5,000, किसी को 10,000, किसी की बेटी की शादी है, किसी की बीवी बीमार है, सबका वाले साहब ख्याल करते थे। और ऐसे अजीम लोग, ऐसे सच्चे लोग, और मुझे कहा करते थे कि परेशान मत होना, अगर मैं इस दुनिया से चला गया मैं फिर भी तुम्हारे साथ रहूँगा। ज़्यादा नहीं लेकिन बहुत अपनी कमज़ोर और छोटी एफर्ट्स शामिल करना चाहूँगी। हमारे कुछ किए बगैर ही अब्बू के लिए अमानुल्लाह थिएटर के जो बताबात की गई सुहेल अंकल की तरफ से, डार अंकल की तरफ से, ये ऑलरेडी हो गया। लेकिन ये ज़रूर बताऊँगी कि हमारे अब्बू का ये लाजमी ख्वाब था कि अमानुल्लाह थिएटर, अमानुल्लाह अकेडमी के नाम से मैं कुछ बनाऊँ। इन सब चीज़ों में मैं अपनी एक छोटी सी काविश देना चाहूँगी कि मुझे सिर्फ और सिर्फ पैसों की कोई डिमांड नहीं करती। कोई भी वज़रा यहाँ पर, कोई भी ऐसे लोग हैं, सियासी पॉलिटिकल लीडर्स हैं, वो इस चीज़ को बिल्कुल प्रमोट ना करें कि शायद हम पैसों की डिमांड कर रहे हैं। सिर्फ और सिर्फ आप सबसे इंफॉर्मेशन की डिमांड करूँगी, क्योंकि अपनी तालीम को इस्तेमाल करते हुए मेरे वालिद का हम सब पर ये एहसान है। करते सभी वालदैन हैं अपने बच्चों के लिए, लेकिन हमारे वालिद ने 14 बच्चों और 3 घरों को जिस तरह से संभाला, मैं कहती हूँ वो नाकाबले बयान है, वो मैजिकल तरीका है। नूरुल हसन साहब ने बात की कि अमानुल्लाह साहब के बारे में कि ऐसा काम लाजमी कोई ना कोई फॉरनर करेगा। मैं एक छोटी सी कोशिश करना चाहती हूँ, क्योंकि मेरा ताल्लुक जर्नलिज्म से है, मैं चाहती हूँ इस चीज़ को प्रमोट करूँ, बुक लिखूँ, कुछ ना कुछ ऐसा करूँ अबू के लिए कि उनका नाम जिंदा रहे, उनका रोशन करने की हमारी औकात नहीं है। आखिरी बात करूंगी कि हमारी मदर की डेथ के बाद मैंने उनमें एक साइकेट्रिस्ट देखा है। उन्होंने किस तरह से हमें एक साइकेट्रिस्ट की तरह, उन्होंने हमें डिप्रेशन और टॉर्चर से ऐसे खींच कर बाहर निकाला कि हमारी आज मैं जिस तरह से फूट फूट कर रोती हूँ, उनकी फ़ोन कॉल की रिकॉर्डिंग सुन सुन कर रोती हूँ, ऐसा मैं तब कभी भी नहीं रोई जब मैं अपनी मेरी वालदा का इंतकाल हुआ। और जबकि बेटियाँ माँ से ज़्यादा इन्वॉल्व होती हैं, अटैच होती हैं, लेकिन मैं ऐसा कभी भी नहीं रोई, क्योंकि मैंने अपने बाप में, मैंने एक बाप नहीं खोया, मैंने एक बेस्ट फ्रेंड खो दिया है। हम उनके साथ हर तरह का हंसी मजाक किया करते थे, उन्होंने हमें इतना बिजी कर दिया कि अब हमारे पास इसके अलावा कुछ करने के लिए काम ही नहीं है। हमारे पास अबू ही अबू थे, हम उनके साथ ही घूमते थे, हमारी यूनिवर्सिटीज के बाहर वेट कर रहे होते थे हमारा कि ये दोनों बेटियाँ, माँ फौत हो चुकी है, किसी गलत जगह पर राघव ना हो जाए, सोसाइटी ऐसी है। मैं सिर्फ आप सबसे, सुहेल अंकल से, डार अंकल से और अपने तमाम भाइयों से इनकी इजाज़त के साथ इस चीज़ को प्रमोट करूंगी कि जो फैमिली थिएटर का नाम लिया गया है, बगैर किसी मुआवजे के हम उस चीज़ को, फैमिली थिएटर को आगे लेकर चलें।
کیونکہ تھیٹر ہماری رگوں میں ہے. یہ آج میرے پاؤں کانپ رہے تھے, میرا جسم کانپ رہا تھا. یہ وہ الحمرا تھیٹر ہے جہاں میں بہت چھوٹی اپنے فادر کے ساتھ فیڈر لے کر آیا کرتی تھی, اور آج میں یہاں پر ہوں اور میرے فادر نہیں ہیں, باقی سب ہیں یہاں پر, رونقیں ہیں, سب کچھ ہے, سب ویسے ہی چل رہا ہے. لیکن میں صرف یہ کہوں گی کہ صرف ہماری رگوں میں خون نہیں, تھیٹر دوڑ رہا ہے. اس لیے ہم چاہیں گے کہ ہم فیملی تھیٹر کو پروموٹ کریں, اور یہ سب کچھ پاسبل ہو سکتا ہے میرے بڑوں کی شفقت کے ساتھ, کیونکہ میں بہت کمزور ہوں. بیٹی ویسے ہمارے معاشرے میں کمزور ہے. جو کچھ نہیں کر سکا اس نے دعا کی, ڈاکٹرز نے بہت محنت کی, ہم لوگوں نے بہت محنت کی, ان کے جو کولیگس ہیں, ان کے جو ساتھی تھے, انہوں نے بہت محنت کی کہ کسی طرح یہ بندہ اپنی نارمل لائف میں واپس آ جائے. لیکن جو اللہ تعالیٰ کا حکم ہوتا ہے, جو اللہ تعالیٰ کا امر ہوتا ہے, اس کے آگے سر ہمیشہ جھکا لینا چاہیے. انا للہ و انا الیہ راجعون. بطور باپ صرف میں ایک بات کروں گا, مولانا روم کا ایک کوٹیشن ہے ان کے ذاتی زندگی کے بارے میں. مولانا روم نے فرمایا کہ There are so many ways to reach God. I choose to serve humanity. And he has proved ke Charlie Chaplin ki ek quotation hai ke comedy is the only hope to serve humanity. Aur sir ne proof kiya hai ke insaniyat ki kaise khidmat ki ja sakti hai, aur unke jaisa kaam to koi bhi nahi kar sakta. لیکن ایک ڈیوٹی جو ان کی لگی ہوئی تھی, سب بڑوں نے بات کی ہے, ہم کوشش کریں گے, بذات خود میں کوشش کروں گا کہ ان کے نام کی کوئی ایک فاؤنڈیشن بناؤں. اس فورم سے میں ایک اعلان کرتا ہوں, امان اللہ فاؤنڈیشن بناؤں, جس سے ایٹ لیسٹ جو ہیومینٹی کو وہ سرو کر رہے تھے وہ سلسلہ جاری ہے. میں پوری کوشش کروں گا, سب کی سپورٹ کروں گا. یہ سارے بچے جو ہیں امان اللہ خان صاحب تھے, یہ واقعی کچھ لوگ مجھے بھی, میں بھی ایک دن امانت کے ساتھ لڑ پڑا کہ وہ کیوں گئے ہوئے ہیں شو پہ, بیمار ہیں یہ. پھر میرے سامنے بھی امانت نے قسمیں اٹھا اٹھا کے کہا کہ یہ باز نہیں آتے, اور وہ واقعی نہیں باز آنے والے تھے. ایک بندہ جو 40 سال مسلسل تھیٹر کی طرف رہا ہے, وہ نہیں باز آتے تھے, گھر نہیں بیٹھتے تھے, اور وہ ان سے لڑتے تھے, ان کو گالیاں دینی شروع ہو جاتے تھے کہ مجھے مت روکو, میں ادھر مر جاؤں گا. یہ واقعی ان آرٹسٹوں کا جو ہے نا جی, ان کے خون میں یہ شامل ہو جاتا ہے. جیسے عمر شریف, اللہ پاک ان کو زندگی سے صحت تندرستی دے, وہ بھی بیمار ہیں, بہت بڑے آدمی ہیں عمر بھائی بھی. وہ ایک دفعہ ہسپتال, ان کا بائی پاس آپریشن ہوا ہوا تھا, تو وہ نرس ان سے کہہ رہی ہے جی آپ سو جائیں, تو اس سے لڑنا شروع ہو گئے کہ میں 30 سال سے ساری رات جاگ رہا ہوں, میں تمہارے کہنے سے کیسے سو جاؤں. تو یہ ان بچوں نے واقعی بڑی خدمت ان کی ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو بڑی جزا دے, اور اللہ تعالیٰ آپ کو ان سے زیادہ عزت دے, ان سے زیادہ مقام دے. دعا گو ہیں ہم, آپ بڑے پیارے بچے ہیں سارے, آپ کی بڑی مہربانی, آپ نے اپنے اور ہمارے امان اللہ خان کی اتنی خدمت کی ہے. میں سب سے گزارش کروں گا کہ فاتح کریں ان کے لیے, فاتح کریں. یا رب العالمین, امان اللہ خان جس طرح یہاں ہمارے درمیان جس مرتبے پہ وہ فائز تھے, اے اللہ تعالیٰ اپنی جنت الفردوس میں انہیں اسی طرح اعلیٰ مقام عطا فرمائے. یا رب العالمین, جس طرح امان اللہ خان نے یہاں تمہارے انسانوں کے چہروں پہ خوشیاں بکھیری ہیں, اسی طرح یا اللہ امان اللہ خان کی آخرت میں اس کے چہرے پہ خوشیاں بکھیری ہیں. اے اللہ پاک, جتنے بھی ہمارے آرٹسٹ, جن میں طارق جاوید صاحب, الویلا صاحب, بڑے ہی پیارے ہمارے جمیل بسمل صاحب, جمیل فخری صاحب, جتنے بھی دوست جا چکے ہیں, اے اللہ ان سب کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرما, اور میرے مالک امان اللہ خان صاحب کو جس طرح یہاں وہ سب کے لیے ٹھنڈی ہوا کا جھونکا بنے رہے ہیں ہمیشہ, انہوں نے جس طرح ساری زندگی لوگوں کی خدمت کی ہے, اے اللہ پاک اس کے نتیجے میں ان کے سب گناہ معاف فرما دے, غلطیاں معاف فرما دے, اور ان کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرما. صلی اللہ تعالیٰ.